फेडरेशन की धौंस पे ये एक लॉ जो है वो जल्दी में पास करवाया गया। ये बलोचों के साथ नो डाउट मैं समझता हूँ ये ज्यादती है और ये एक्ट वाकई इलीगल है। बलोचिस्तान की आवाम से ज्यादती हो रही है, होती रही है। इसके जो असरात हैं ये बहुत बुरे होंगे। साबिक़ इक़्तिदार एक टोला है जो इस्लामाबाद में बैठा है और वो ये सारे एक्शन करता है और उस टोले में ठीक है पंजाबी भी हैं, लेकिन मत भूलिए कि उसमें बलोच भी हैं जो फेडरेशन के साथ मिले हुए हैं और उनके इशारों पे नाचते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अभी चंद दिन पहले हाजी लश्करी रईसानी जो कि साबिक़ सेनेटर रहे हैं, उन्होंने कोयटा प्रेस क्लब में जो मिनरल एक्ट, बलोचिस्तान मिनरल एक्ट पास किया गया मार्च 2025 में, उसके ख़िलाफ़ उन्होंने स्टेटमेंट दी है और उन्होंने बहुत लताड़ा है इस गवर्नमेंट को। और उन्होंने कहा है कि हमारे साथ ये ज़्यादती हो रही है, बलोच अवाम के साथ ये कब तक ये ज़्यादतियाँ होती रहेंगी और कब तक हमारे ज़ख्मों पे नमक रखा जाएगा। हमारी इकनॉमिक ग्रीवेंसेस हैं, हमारी पॉलिटिकल ग्रीवेंसेस हैं, हमारी सोशल ग्रीवेंसेस हैं और अब हमारे पास एक मिनरल्स हैं जो कि हमारा एसेट हैं, जिसके ऊपर हमें फ़ख्र है और हम इतने बड़े, हमारे पास $8 ट्रिलियन की रिसोर्सेज हैं और अब उसकी भी लूट मार शुरू कर दी है। वो भी हमसे छीना जा रहा है, उसका भी जुमा बाज़ार लगाया जा रहा है और उस जुमा बाज़ार में जो बाहर की कंपनियां उनके हवाले ये किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा रिकॉर्डिंग भी हमारे सूबे से, हमारे हाथ से निकल गया है। क्रिटिसाइज़ किया रईसानी साहब ने पॉलिटिकल पार्टीज़ को भी और उन्होंने कहा कि वो भी इसके ज़िम्मेदार हैं कि जिन्होंने ये जल्दी में लॉ पास करवाया, हमें मौका नहीं दिया और अवाम के कटहरे में ये इशू लाया नहीं गया मिनरल्स का, और फेडरेशन की धौंस पे ये एक लॉ जो है वो जल्दी में पास करवाया गया। उन्होंने कहा कि अगर हमारी बात ना सुनी गई, रईसानी साहब ने कहा, तो हम कोर्ट में जाएंगे और एक दरख्वास्त जो है वो ऑलरेडी कोर्ट में ज़ेर बहस है। तो बहरहाल इसकी रोशनी में जो लश्करी साहब ने कहा है, उसकी रोशनी में हम बात करते हैं कि ये जो बलोचिस्तान मिनरल एक्ट जो मार्च 2025 में पास किया गया, वो जिस जल्दी में, जिस हेस्ट में पास किया गया, जिस तरह से बलोचिस्तान असम्बली में से वो जो पास करवाया गया, वो नज़र आता है कि बलोचिस्तान असम्बली पे प्रेशर था और किस तरह से उसको पास करवाया गया फेडरेशन से। तो ये बलोचों के साथ नो डाउट मैं समझता हूँ ये ज़्यादती है और ये एक्ट वाकई इलीगल है और ये इसके ऊपर मफाद है फेडरेशन का और ये 18वीं तरमीम के मुनाफी है। 18th अमेंडमेंट की जो क्लॉज है 172 और ब्रैकेट 3, इसके तहत जो ऑयल और गैस है वो दोनों की जॉइंट कस्टडी में आता है। 50% फेडरेशन, 50% प्रोविंस पे, लेकिन जो बाकी मिनरल्स हैं जिसमें कॉपर, गोल्ड वगैरह वगैरह, ये तमाम मिनरल जो हैं ये सूबे के इख्तियार में आते हैं। तो ये जो एक्ट पास किया गया जिसके तहत सूबे से ज़्यादती की गई और उसके ऊपर बहुत लहदे हुई, बहुत क्रिटिसिज्म हुआ, अपोजिशन ने भी बहुत लताड़ा, जिसकी वजह से बहरहाल कुछ सक्सेस ये मिली कि जो बलोचिस्तान को एक एग्जेक्टिव ऑर्डर पास करना पड़ा और जो ये बलोचिस्तान मिनरल एक्ट है इसको सस्पेंड करना पड़ा और इस एक्ट को एक स्टैंडिंग कमेटी के हवाले करना पड़ा कि वो इसको रिव्यू करें और इसमें जो भी वो सॉल्यूशन या जो भी अमेंडमेंट्स हैं वो उसमें तजवीज़ करें। सरफराज बुगटी जो चीफ मिनिस्टर हैं बलोचिस्तान के, मैं उनका बयान सुन रहा था। वो कह रहे थे कि हमने इसको स्टैंडिंग कमेटी के हवाले कर दिया है और हम इसमें जो भी आवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक और पार्लियामेंटेरियंस की ख्वाहिशात के मुताबिक हम उसमें अमेंडमेंट्स ले आएंगे। हालांकि ये जो एक्ट है इसको मनसूख भी किया जा सकता है, पहले भी होता रहा, जुडिशरी भी इसको मनसूख करती रही है, पार्लियामेंट भी इसको मनसूख करती रही हैं, लेकिन बहरहाल वो कह रहे हैं कि हम इस पर अमेंडमेंट्स ले आएंगे। तो देखिए अमेंडमेंट्स कैसी आती हैं, वो बलोचिस्तान के फेवर में आती हैं, कैसे वो अमेंडमेंट्स आएंगी, किस तरह से फेडरेशन का प्रेशर तोड़ेंगी, किस तरह से स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल का प्रेशर तोड़ेंगी और किस तरह से वो मीफा को टैकल करेंगी, जो मिनरल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन अथॉरिटी है जो कि बनाई जानी थी फिर इस एक्ट के पास होने के बाद। तो जाहिर है उसने तो फेडरेशन से ही डिक्टेशन लेनी थी ना। तो ये तमाम जो डेवलपमेंट्स हैं ये बहरहाल बलोचिस्तान की आवाम उससे नाखुश है, बलोचिस्तान की आवाम से ज़्यादती हो रही है, होती रही है और इसके जो असरात हैं ये बहुत बुरे होंगे और ऑलरेडी सूबे में
سول وار کی صورتحال ہے، آلریڈی لوگ اپنی ریزنٹمنٹ شو کر رہے ہیں، یہ اس ریزنٹمنٹ میں مزید جو ہے اس میں اضافہ ہوگا، مزید اپوزیشن بڑھے گی، اور یہ صوبے جو ہے ان کی گریونسز میں مزید اضافہ ہوگا۔ یہ ہم اپنے ریسورسز کو نہیں لے جانے دیں گے، ریسورسز کو نہیں لے جانے دیں گے۔ اس حوالے سے جو ملیٹنٹس ہیں وہ بھی ایک پیج پہ ہیں، جو بلوچ سیولینز ہیں وہ بھی ایک پیج پہ ہیں، جو بلوچ جو سنسیئر پارلیمنٹیرینز ہیں وہ بھی ایک پیج پہ ہیں، اور جو بلوچ سول سوسائٹی ہے وہ بھی ایک پیج پہ ہیں۔ تو یہ انووک کریں گے، یہ ان کے بلوچستان کے گریونسز میں اضافہ کریں گے اگر زبردستی یہ ایکٹ پاس کیا گیا۔ پہلے ہی ان کے زخم ہرے ہیں ریکوڈک کی وجہ سے، سینڈیک پروجیکٹ کی وجہ سے، اور وہ فیڈریشن کی انٹرونشن کو مزید برداشت نہیں کریں گے۔ صوبے میں آلریڈی جو انسرجنسی جو بغاوت کی چل رہی ہے ویو، اس میں اضافہ ہو جائے گا۔ فیڈریشن کلیئرلی اوور ریچ کر رہی ہے، صوبے کے اختیارات کو وہ انڈرمائن کر رہی ہے۔ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ اپنا رول کیوں نہیں پلے کر رہی ہے؟ پانی کے حوالے سے، ریسورسز کے حوالے سے، اور دیگر کانفلکٹس کے حوالے سے، ڈسپیوٹس کے حوالے سے یہ بہت اچھا ایک فورم ہے جو کہ فیڈریشن اور صوبوں کو ان کے پرابلمز کو ایڈریس کرتا ہے۔ تو کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ اس ساری گیم میں کہاں ہے؟ یہ اپنا رول ابھی بھی کیوں نہیں پلے کر رہی؟ یہ ابھی بھی بلوچستان کے لیے کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس کیوں نہیں بلایا جا رہا؟ فیڈریشن اپنی جگہ سٹانس لیے ہوئے کہ یہ منرل جو ہیں یہ اب نیشنل سیکیورٹی انٹرسٹ میں تبدیل ہو گئے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ اب یہ اس حوالے سے یہ ہمارے لیے سیکیورٹی انٹرسٹ ہے، تو فیڈریشن کا یہ رول پلے کرنا ضروری ہے۔ میں اس سے ایگری نہیں کرتا۔ بات یہ ہے کہ آپ کی انٹرنل سیکیورٹی کی پرابلم زیادہ بری ہے۔ اگر آپ بلوچوں کو ناراض کریں گے تو سیکیورٹی کی صورتحال مزید بگڑ جائے گی۔ میں انٹرنل سیکیورٹی کی بات کر رہا ہوں۔ انسرجنسی میں اضافہ ہو جائے گا، ان کے خلافات جو ہیں جو فیڈریشن کے ساتھ ان میں اضافہ ہو جائے گا، تو یہ نیشنل انٹرسٹ میں نہیں رہے گا۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کرٹیکل منرل فیڈریشن اس لیے لے رہی ہے کہ یہ نیشنل انٹرسٹ میں ہے، تو میں اس سے ڈس ایگری کرتا ہوں۔ یہ بلوچوں کے انٹرسٹ کے خلاف جب آپ یہ سارے ایکشنز کریں گے اور یہ دھونس جمائیں گے، زبردستی کریں گے، تو جو انسیکیورٹی ہے یہ بڑھ جائے گی، اور یہ سول وار کی جو صورتحال ہے اور جو آلریڈی اب جو بلوچ عوام کی ریزنٹمنٹ ہے، یہ تمام جو ہے صورتحال کو مزید بگاڑ دیں گی، اور فیڈریشن اور صوبے کے درمیان مزید اختلافات کو بڑھا دیں گی۔ میں بلوچوں کی بات کو مانتا ہوں اور ان کے حقوق کو تسلیم کرتا ہوں، اور سمجھتا ہوں کہ بلوچوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ تو اور یہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک سابق اقتدار ایک ٹولہ ہے جو اسلام آباد میں بیٹھا ہے، اور وہ یہ سارے ایکشن کرتا ہے، اور اس ٹولے میں ٹھیک ہے پنجابی بھی ہیں، لیکن مت بھولیے کہ اس میں بلوچ بھی ہیں جو فیڈریشن کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اور ان کے اشاروں پہ ناچتے ہیں، اور وہ مل کے ڈیسیجن لیتے ہیں صوبے کے خلاف۔ اس میں سارے کے سارے پنجابی نہیں ہیں، تو وہ یہ ایک ٹولہ مخصوص لوگوں کا ہے۔ کنکلوژن کی طرف چلتا ہوں۔ دیکھیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ 18th امینڈمنٹ کو لیٹر اینڈ اسپرٹ ان کو سچے دل کے ساتھ، سنسیئرٹی کے ساتھ اس کو فالو کیا جائے، اور 18th امینڈمنٹ کے تحت صوبے کے جو حقوق ہیں جو طے ہو گئے ہیں وہ ان کو دیے جائیں۔ اور اس حوالے سے بلوچستان اگر یہ منرل ایکٹ پاس کر چکا ہے تو اس میں امینڈمنٹ لائیں، کوئی درمیانی راہ نکالیں اور بلوچوں کو سیٹسفائی کریں۔ منرلز ان کے ہیں، ان کے لیے وہ ایک بیش بہا خزانے کا مقام رکھتے ہیں۔ اب تو بلوچوں کو بھی کوئی فائدہ پہنچا دیں، ادروائز یہ جو لوٹ مار ہوگی یا تو فیڈریشن لے جائے گی یا باہر کی کمپنیاں لے جائیں گی، اور بلوچ پھر محروم ہو جائیں گے۔ تو یہ بہت اچھا موقع ہے کہ بلوچوں کو فائدہ پہنچانے کا، بلوچوں کو رام کرنے کا، کہ آپ اس ایکٹ کو اس طرح سے لائیں کہ اس کا فائدہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ صوبے کو دیا جا سکے، بلوچوں کو دیا جا سکے۔ اجازت لیتا ہوں، اللہ حافظ۔